अस्सलाम वालेकुम। मशरक डिजिटल के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं युसरा शाहिद और मैं हूं मोहम्मद शेहवैस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे पाकिस्तान बाद से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। पंजाब में किफ़ायत जारी मुहिम के तहत वक्त की पाबंदी दोबारा नाफिजुल अमल। कारोबारी मराकज़ के लिए मुकर्रर करदा औकात कार दोबारा नाफिज। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की डगरा हाउस नारंग मंडी आमद। चौधरी सखावत अली ने इस्तकबाल किया। IG पंजाब अब्दुल करीम का सेफ सिटी फैसलाबाद का दौरा। CCTV कैमरों, मॉनिटरिंग सिस्टम और रिस्पांस मैकेनिज्म का जायजा लिया। चिश्तिया में घरेलू झगड़े पर ससुरालियों ने जहर देकर बहू को कत्ल कर दिया। सौतेले बहन भाई की फंदा लगी लाशें मिलने का मामला। मियां बीवी समेत 3 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। कसूर में पुरानी दुश्मनी एक बार फिर खूनरेज तसादम में तब्दील हो गई। एक जाँ बाग 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। वजीर आला पंजाब शिकायत सेल की जाली चेयरपर्सन जेलम से गिरफ्तार। मुल्जिमा मेहनाज सईद का ताल्लुक PTI मुजफ्फरगढ़ से। गाड़ी से शराब भी बरामद। शॉर्ट सर्किट से घर में अचानक आग भड़क उठी। लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकसर हो गया। साबिक आलमी चैंपियन पाकिस्तानी निसाद बरतानवी बॉक्सर आमिर खान ने इल्जामात लगाने पर खातून वकील के खिलाफ हत्या इज्जत का मुकदमा दायर कर दिया। 1960 और 70 की दहाई की मारूफ भारतीय गुलकारा समन कल्याणपुर चल बसी। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। घर हो वहाँ, सुकून का तहफ़्फ़ुज़ हो जहाँ। अजवा सिटी लालिया अल्हम्दुलिल्लाह शेखोपुरा, खानेवाल, साहिवाल, पाकपतन, आरिफवाला में शानदार कामयाबी के बाद अब लालिया में एक बेमिसाल हाउसिंग सोसाइटी अजवा सिटी लालिया, खास उनके लिए जो बरवक्त सरमायाकारी की अहमियत को जानते हैं, जहां खूबसूरत मेन गेट, 80, 40 और 35 फीट के कुशादा कारपेटेड रोड्स, ग्रीन बेल्ट्स, स्ट्रीट लाइट्स, बिजली, ग्रैंड जामिया मस्जिद, कब्रिस्तान, बाउंड्री वॉल, इंटरनेशनल मयार का स्कूल, खूबसूरत पार्क्स, प्ले एरिया, कम्युनिटी क्लब, सीवलेज, कमर्शियल मार्केट, 24/7 सिक्योरिटी और जदीद सहूलियात से आरास्ता लालिया शहर की पहली हाउसिंग सोसाइटी, जहां 3, 5, 7 और 10 मरला के रिहायशी व कमर्शियल प्लॉट्स 15% एडवांस से बुकिंग करवाएं और 25% अदायगी पर कब्जा हासिल करें। 3 और 4 साल की आसान माहानाक साथ में तरक्याती काम तकमील के आखिरी मराहिल में। अजवा सिटी 2 किलोमीटर लालिया झंग रोड। मोबाइल 0308 8470 555। A project of Ajwa Builders। वेलकम बैक टू मशरक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर। पंजाब में किफ़ायत जारी मुहिम के तहत वक्त की पाबंदी दोबारा नाफिजुल अमल। ईद की तातीलात के बाद सूबा भर में कारोबारी मराकज़ के लिए मुकर्रर करदा औकात कार दोबारा नाफिज करने का फैसला। हुकूमत पंजाब की तवानाई बचत मुहिम के तहत मार्केटों और रेस्टोरेंट को दी गई वक्ती रियायत 1 जून तक महदूद रहेगी, जिसके बाद कारोबारी सरगर्मियाँ दोबारा मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक चलाई जाएंगी। हुकाम के मुताबिक 2 जून से सूबे भर की मार्केटें और रेस्टोरेंट साबका औकात कार पर वापस आ जाएंगे। इस सिलसिले में ईद के दिनों के लिए दी गई खुसूसी नरमी खत्म हो जाएगी। नए शेड्यूल के तहत मार्केटों को रात 8 बजे बंद करना लाजमी होगा, जबकि मुतलका इदारे इस फैसले पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए निगरानी भी करेंगे। हुकूमत का कहना है कि ये इकदाम बिजली के मौसर इस्तेमाल और तवानाई के ज़िया में कमी लाने की पॉलिसी का हिस्सा है, जिसका मकसद तवानाई के वसाइल पर दबाव कम करना है। वफाकी वज़ीर ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन की डगरा हाउस नारंग मंडी आमद। सरप्रस्त आला अमद कमेटी चौधरी सखावत अली डगरा ने इस्तकबाल किया। तकरीब में साबिक मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी वाजिद अली खान, शेख अरशद, सरदार नईम रजा मान, चौधरी नवाजिश अली खान समेत मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मशरक डिजिटल के नुमाइंदे शाहिद यूसुफ के मुताबिक सीनियर वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन का कहना था कि इलेक्शन कमीशन गिलगित बल्तिस्तान आज़ाद साफ शफाफ इलेक्शन होंगे। एक मखसूस जमात बिलावजह शोर शराबा करके इलेक्शन रुकवाना चाहती है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। उन्होंने कहा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम भी वज़ीर आला सुहेल अफरीदी से तंग आ चुकी है। राना तनवीर का कहना था मुश्किल हालात के बावजूद शहबाज शरीफ अवाम को रिलीफ फराहम कर रहे हैं। पाकिस्तान ने ईरान अमेरिका जंग के खात्मे के लिए अहम किरदार अदा किया है। जंग खत्म होती है तो पाकिस्तान समेत बहुत से ममालिक को फ़ायदा होगा। पाक ईरान मुआहदे के तहत पाकिस्तान को गैस और तेल सस्ता मिलेगा। वफाकी वज़ीर ने कहा बदकिस्मती से कुछ वजूहात की बिना पर IMF की शराइत माननी पड़ती हैं, लेकिन जल्द IMF को खैर बात कह देंगे। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस अब्दुल करीम का सेफ सिटी फैसलाबाद का दौरा। RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा, CPO तनवीर हुसैन और SSP ऑपरेशन की हमला थे। IG पंजाब ने सेफ सिटी कमांड एंड कंट्रोल रूम का दौरा किया और शहर भर में नस्ब जदीद CCTV कैमरों, मॉनिटरिंग सिस्टम और रिस्पांस मैकेनिज्म का जायजा लिया। फैसलाबाद से दानिश शबीर के मुताबिक SSP सेफ सिटी फवाद अहमद ने IG पंजाब को सेफ सिटी के जदीद टेक्नोलॉजी पर मुबनी निज़ाम, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और मॉनिटरिंग सिस्टम के हवाले से ब्रीफिंग दी। IG अब्दुल करीम ने शहरियों को महफूज माहौल की फराहमी के लिए मॉनिटरिंग सिस्टम में मजीद बेहतरी और जदीद टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल की हदायत की। आरिफवाला में बसिलसिला शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु बरामद होने वाले जुलूस के रूट का DPO पाकपतन जवेद इकबाल ने दौरा किया। उन्होंने तमाम तर इंतजामात का जायजा लिया। मजीद देखते हैं मशरक डिजिटल के नुमाइंदे हाजी शफीक फूल की इस रिपोर्ट में।
ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاکپتن جاوید اقبال چدر نے بسلسلہ شہادت امام حسین علیہ السلام منعقد ہونے والی مجالس اعزاء اور جلوس کے سکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے عارف والا کا دورہ کیا۔ انہوں نے مقامی پولیس افسران کو فول پروف سکیورٹی یقینی بنانے کے حوالے سے اہم ہدایت جاری کی۔ ڈی پی او پاکپتن جاوید اقبال چدر نے انجمن اسنا عشری رجسٹرڈ عارف والا کے عہدیداران، مقامی امن کمیٹی کے معزز ممبران سے ملاقات میں 31 مئی 18 جیٹ کو برآمد ہونے والے مرکزی جلوس کے روٹس کے مسائل پر تفصیلی گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ ابھی چونکہ کل 18 جیٹ ہے، شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام، تو یہ انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ یہ دن گزارا جائے گا۔ سیکورٹی کے حوالے سے ابھی سارا روٹ ہم نے وزٹ کیا ہے۔ جو کیمرے ہیں، سیف سٹی کے کیمرے بھی اور دوسرے کیمرے بھی لگا دیے گئے ہیں، اور 700 سے زائد جوان افسران کل یہاں موجود ہوں گے۔ سنائپر ڈیوٹی بھی لگا دی گئی ہے۔ ہینگ گراؤنڈ سیکورٹی جو ہے سیول پارچات میں ڈیوٹی سر انجام دیں گے، کچھ لوگ دوسرے یونیفارم میں ہوں گے، اور انشاءاللہ کل کا دن جو ہے وہ انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ گزرے گا۔ تھینک یو۔ انجمن اسنا عشری کے عہدیداران اور امن کمیٹی کے ممبران نے ڈی پی او پاکپتن کو انتظامیہ کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی اور شہر میں امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ چینیوٹ سے مشرق ڈیجیٹل کے کاشف سرور کی رپورٹ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں 17 پنجاب کا کامیاب عید الاضحیٰ صفائی آپریشن مکمل ہو گیا۔ ضلع چینیوٹ میں 4794 ٹن علائشیں تلف اور 1197 عوامی شکایات حل کی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر عائشہ رضوان نے تینوں تحصیلوں کی انتظامیہ اور 17 پنجاب ٹیموں کو مبارکباد دی۔ انہوں نے شہریوں کے بھرپور تعاون کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ایس ایس پی آپریشن فیصل آباد عمران احمد ملک اور ایس پی مدینہ ڈویژن اظہر جاوید نے نمایاں کارکردگی کے حامل افسران میں ترفیعی اسناد تقسیم کی۔ جرائم کے خلاف مؤثر کارروائیوں اور بہترین پولیسنگ پر افسران کو اعزازات سے نوازا گیا۔ اس موقع پر ایس ایس پی آپریشنز کا کہنا تھا انعامات کا مقصد پولیس فورس میں پیشہ ورانہ صلاحیتوں، جذبے اور محنت کو فروغ دینا ہے۔ مسلم لیگ نون چینیوٹ کے سینئر نائب صدر شیخ نسیم الہی کامیاب آپریشن کے بعد اسپتال سے گھر پہنچ گئے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور سابقہ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی شیخ نسیم الہی گزشتہ دنوں سے شدید علیل تھے۔ مقامی اسپتال میں ان کا کامیاب آپریشن ہوا، وہ اسپتال سے اپنے گھر منتقل ہو گئے۔ چشتیہ میں گھریلو جھگڑے پر سسرالیوں نے زہر دے کر بہو کو قتل کر دیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے سید اسد بخاری کے مطابق چک 44 ڈوا میں گھریلو جھگڑے پر سسرالیوں نے 2 بچوں کی ماں 22 سالہ علیشہ کو زہر دے کر بہو کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ خامد دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، جس پر گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا تھا۔ پولیس نے مقتولہ کے والد کی مدعیت میں خاوند اور دیور کے خلاف مقدمہ درج کر دیا۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ آپ کا شہر، آپ کے مسائل اب ہوں گے سب کے سامنے، خاموشی ٹوٹے گی، مسائل بولیں گے، آئیں بات کریں۔ پانی، بجلی، سڑک، صفائی اور عوامی مشکلات پر ایک ایسا پروگرام جہاں آواز بنے گی طاقت۔ تو دیکھتے رہیے پروگرام مسئلہ کیا ہے، ہر اتوار رات 7 بجے صرف مشرق ڈیجیٹل پر۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ جڑاوالا میں سوتیلے بہن بھائی کی پھندا لگی لاشیں ملنے کا معاملہ، ماں نے سوتیلے باپ کے ساتھ مل کر قتل کیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے عثمان نفیس کے مطابق چک 563 میں سوتیلے بہن بھائی واصف اور فاطمہ کی پھندا لگی لاشیں ملنے کا معاملہ حل ہو گیا ہے۔ دونوں کو ماں نے سوتیلے والد کے ساتھ مل کر قتل کیا۔ تھانہ بچیانہ پولیس نے واصف کے سوتیلے باپ ارشد، ماں نصرت اور ساتھی ملزم نصیر کو گرفتار کر لیا ہے۔ تھانہ بچیانہ میں مقتول واصف کے سگے باپ فقیر محمد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق ارشد کی جانب سے تشدد کیے جانے پر واصف اپنی سوتیلی بہن فاطمہ کے ہمراہ سگے باپ کے پاس چلا گیا تھا۔ ملزم عدالت میں نقصان نہ پہنچانے کا بیان دے کر بچوں کو واپس لے گئے اور جان سے مار ڈالا اور واقعے کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی۔ قصور میں پرانی دشمنی ایک بار پھر خونریز تصادم میں تبدیل ہو گئی۔ 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ، ایک جاں بحق جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے عامر سویل کے مطابق تھانہ راجہ جنگ کی حدود چوک ڈوگرا والا کے قریب 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ کے نتیجے میں شرافت علی موقع پر جاں بحق جبکہ ندیم، وسیم اور خالد شدید زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملنے پر تھانہ راجہ جنگ پولیس موقع پر پہنچ گئی اور لاش اور زخمیوں کو فوری طور پر بابا بلے شاہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ چند روز قبل شکیل اور شرافت سمیت دونوں فریقین کے درمیان جھگڑا ہوا تھا، جس کی رنجت پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس نے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شکایات سیل کی چیئر پرسن بن کر پروٹوکول حاصل کرنے کی کوشش، ملزمہ گرفتار، مقدمہ درج۔ ترجمان جہلم پولیس کے مطابق ملزمہ مہناز سعید نے جہلم سٹی پولیس کو بطور چیئر پرسن وزیر اعلیٰ شکایات سیل تعارف کرایا اور پولیس سے پروٹوکول اور سہولیات کی ڈیمانڈ کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شکایات سیل سے چیک کرنے پر ملزمہ مہناز سعید سے لا تعلقی کا اظہار کیا گیا۔
जालसाजी साबित होने पर झेलम पुलिस ने मुलजिमा को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। गाड़ी से शराब भी बरामद हुई। मुलजिमा महनाज सईद का ताल्लुक पीटीआई मुजफ्फरगढ़ से बताया जाता है। वज़ीराबाद से मशरक डिजिटल के नुमाइंदे शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक गुलाम मोहम्मद कॉलोनी में एक घर में अचानक आग भड़क उठी। रेस्क्यू 1112 ने मौके पर पहुंचकर 2 घंटे की कोशिश के बाद आग पर काबू पा लिया। सिटी थाना पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी, जिससे लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकसार हो गया। मुरीदके में जीटी रोड पर खोड़ी के करीब सड़क की खस्ता हाली एक बार फिर हादसात का सबब बन गई, जहां शादी की तकरीब से वापस आने वाले 5 मोटरसाइकिल सवार यके बाद दिगरे गहरे खड्डों में जा गिरे। हादसात के नतीजे में 13 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 3 बच्चे, 2 खवातीन और 8 मर्द शामिल हैं। मशरक डिजिटल के मुबश्शिर अली के मुताबिक इत्तला मिलते ही रेस्क्यू और मकामी पुलिस मौके पर पहुंच गई और जख्मियों को फौरी तिबी इमदाद फराहम करते हुए करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मी होने वाले 3 अफराद की हालत तशवीशनाक होने पर उन्हें लाहौर के अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। चिश्तिया के थाना शहर फरीद पुलिस ने एक कार्रवाई के दौरान एक कैटेगरी के खतरनाक इश्तिहारी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम गन पॉइंट पर राजनी के मुकदमा में मतलूब था। साबिक आलमी चैंपियन पाकिस्तानी नसाद बरतानवी बॉक्सर आमिर खान ने इल्जामात लगाने पर खातून वकील के खिलाफ हत्के इज्जत का मुकदमा दायर कर दिया। वकील फरियाल हुसैन ने 2023 में एक पॉडकास्ट में आमिर खान और उनकी अहलिया पर इल्जामात लगाए थे। ताहम बॉक्सर और उनकी अहलिया ने इल्जामात को झूठा, बदनीयती पर मुबनी और गैर साबित शुदा करार देकर इसकी तरदीद की थी। अब आमिर खान और अहलिया ने वकील फरियाल हुसैन के खिलाफ 1 लाख पाउंड को हट जाने का दावा दायर किया है। रिपोर्ट के मुताबिक फरियाल हुसैन ने 21 सफ़ात पर मुश्तमिल दिफाई दस्तावेजात हाई कोर्ट में जमा करा दी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक दिफाई दस्तावेजात में साबिक आलमी चैंपियन पर अहलिया से मिलकर धमकियां देने का इल्जाम आयद किया गया था। मारूफ भारतीय गुलकारा समन कल्याणपुर 89 साल की उम्र में चल बसी। वो इतवार की शाम मुंबई में अपनी रिहाइशगाह पर उम्र रसीदगी से मुतल्लिक आर्ज़ों के बायस दम तोड़ गई। समन कल्याणपुर 1960 और 70 की दहाई में अपनी सुरीली आवाज़ के बायस बेहद मकबूल हुई। उनके मशहूर गीतों में नाना करते प्यार तुम्ही से हो, नाना करते प्यार तुम्ही से कर बैठे, तुमने पुकारा और हम चले आए और आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे शामिल हैं। उन्होंने हिंदी, मराठी, असमी, कन्नड़, बंगाली और ओडिया समेत कई ज़बानों में गीत गाए, जबकि भजन, गज़ल और ठुमरी भी पेश की। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।